हेलो यार मदद। जी सलाम अलैकुम। बात करो अच्छा, भाई। मेरी आपको आवाज आ रही है? आपकी आवाज आ रही है। अच्छा, मैं जो हूँ वो आगा खानी शिया हूँ, इस्माइली शिया हूँ। हम्म। सवाल ये खुदा था आपको कि सलाम इमामत खुदा जो है आपको वो। सलामती दे। अल्लाह ताला आमीन आपको आमीन सलामती इलाही इनायत आमीन फरमाए। हुक्म करें भाई। इलाही आमीन। मेरा सवाल ये था आपसे अलायडी साहब, आप बहुत इंटेलेक्चुअल बात करते हो, इंजीनियर जो है वो तो फितना है। अच्छा, हम्म। मसला ये है कि हम जब बात करते हैं हदीस सकलैन की जो तवातुर के साथ आई है, किताबुल्लाह व इतरती अहले बैत, यानी अहले हम्म। बैत को पकड़ के रखते हैं। तो वो जो नबी सलाम की हदीस है मुस्तदरकुल हाकिम में कि अली कुरान के साथ क़यामत रहेगा और कभी भी अली अलैहिस्सलाम जो है वो कुरान से जुदा नहीं होगा। जी हाँ। ठीक है, तो हमारा अकीदा ये है कि मौला अली और उनकी औलाद ता क़यामत रहेंगी। ये नूर जो है जो सूरह हम्म। यासीन में है ना, वकुल्ला शैइन अहसैना फी इमामिन मुबीन, तमाम हम्म। जो मुबीन इमाम, मुबीन बोलते हैं जाहिर को, आश्कार को, जो जाहिर। अच्छा, अब सवाल की तरफ मैं आता हूँ कि हमारे मुताबिक इमाम इस्माइल बिन जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आइमा जिंदा है मोहम्मद इब्न इस्माइल में, और नस उनकी हमारे पास मौजूद है, हमारी कुतुब में भी है और इस्नाशिया कुतुब में भी मौजूद है। क्योंकि वो जो रिवायातें हैं वो मेरे पास बहुत सारी है, दिखाने के लिए मैं अपनी वीडियो में पेश कर चुका हूँ। आप मुझे खाली छोटा सा जवाब ये दीजिए कि इमाम जो है, आपने बोला कि ये गुमराह है, तो गुमराही की डेफिनेशन ये है कि जो अहले बैत को छोड़ देगा ना वो गुमराह होगा, हदीस सकलैन के मुताबिक। ये सकलैन की हदीस है, ये हमारे पास कॉमन बाउंड है, सुन्नी किताबों में भी, शिया किताबों में भी है। तो आप ये बोल रहे हैं कि इस्माइली शिया गुमराह हैं, तो ये आप किसके तहत बोल रहे हैं कि यानी ये जो गुमराह है इसकी अच्छा। डेफिनेशन आपके पास कौन सी है? मेरे पास तो यही है। ओ भाई मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, आप उसका जवाब देते हैं, ठीक है ना? आप जी बिल्कुल आप बिल्कुल बड़े बिल्कुल, अच्छे मैं आदमी हाजिर हैं, हूँ। अजीज हैं हमारे। हॉलीवुड जी में एक बिल्कुल। एक्ट्रेस थी 1940s में, 1930s में, बहुत जी जी, मशहूर मैं नहीं मारूफ, जानता उनको। रीटा हैवर्ड। उसका क्या ताल्लुक है आगा खान से? अच्छा, आपने अच्छा सवाल किया, बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, बेसिकली वो जो एक्ट्रेस थी ना रीटा हैवर्ट, जो मॉडल रीटा हैवर्ड मॉडल थी मेरे ख्याल से। हाँ। नहीं नहीं, आप बिल्कुल सवाल कर, देखिए आप मुझसे सख्त सवाल करेंगे ना मैं खुश होऊंगा, क्योंकि मैं एक ऐसे फेज में हूँ जिसको मैं ईमान समझता हूँ ना। आप सवाल करें मैं जवाब दूंगा। ओके, ये जवाब दे जो दो है, भाई। अच्छा, ये जो आपने बोला कि बेसिकली ये एक मॉडल थी, लेकिन जब इन्होंने इमाम अलैहिस्सलाम की फैमिली से जो है हमारे प्रिंस रहीम से जब इन्होंने निकाह किया तो उन्होंने अपना मजहब भी तब्दील किया इस्माइलिया में, और उनका नाम भी प्रिंसेस सलवा है। आप नाम सर्च कीजिए गूगल पे, विकीपीडिया पे आएगा, सलवा नाम है अच्छा। उनका। नाम अभी चेंज हो चुका है। आपको ये हिस्ट्री शायद नहीं पता होगी, क्योंकि आपने वो वो क्या सवाल किया, मैं ताल्लुक है? जवाब देने के ताबिर देखें, हूँ। मैंने सवाल ये किया अच्छा, है हाँ कि उनका हाँ, ताल्लुक क्या है आगा हमारे खान से? जो है हमारे इमाम जो है उनके जो बेटे हैं उनकी वाइफ, ठीक है। तो अच्छा, नहीं, इससे कहीं देखिए, पर भी ये अभी ताल्लुक नहीं है अभी कि मैं इमाम। अभी मैं आपको चाहता हूं कि आप जाके इंटरनेट में पढ़ें, विकिपीडिया में रीटा जी हैवर्ड जी का जो जी है, जी रीटा हैवर्ड का बायोग्राफी पढ़ें। आपने कहा वो मुसलमान हुई है, वो वो जी। आपके इमाम से अलग होकर, वो उसकी एक बॉयफ्रेंड थी, बॉयफ्रेंड भी कोई ऐसा कोई प्रोड्यूसर कुछ था, उसके साथ लंदन में रहती थी निकाह के बगैर। अच्छा, मैं आप आपको कहते हैं वो इंटरप्ट करूँ मुसलमान भाई, है? सॉरी, एक सवाल, खाली एक वो सवाल, क्योंकि मैं आपके अच्छा, पास मुझे बताओ, एक वो उम्मीद से कुछ। आपके आपके जो मौजूदा आगा खान है वो उनकी माँ है ना, उसकी मदर है, ठीक है ना? जी, उसकी मदर है ना, इमाम मदर नहीं है आपके भाई, भाई क्या बात कर, देखें, इमाम मेरी मुबीन आप की बात मदर सुन, है, देखिए, या उसके वालिद की वाइफ है, मेरी आप बात या सुन। वो वाइफ नहीं है, मेरे इमाम की मदर नहीं है, वो जो है उनका बेटा है प्रिंस नहीं, उनकी वाइफ। अच्छा, आप मेरी एक बात सुनिए, खाली एक किसके बात, बेटे की वो वाइफ है? ये है किसके बेटे? कि ओ भाई, इस वो रीटा एवर 30s 40s में रहती थी, वो उसकी मदर आप है मेरी एक मेरे बात तो ख्याल सुन में, ले, मुझे खाली याद एक पड़ता है बात, उसकी मदर ये है। बहस ही नहीं करनी ना मुझे, मुझे बहस ओ बता भाई, क्यों नहीं जाना, क्योंकि अहले इमाम बैत मुबीन जिनको का आप पता डिवाइन चले मानते ना। हो। ओ इमाम मुबीन का पता चले जो हाँ, बात आपके पूरी कर, अहले बैत मैं के नहीं साथ किया है। काटूंगा, मैं नहीं मैं नहीं काट काटूंगा, रहा। मैं आपकी बात पूरी सुनूंगा, तामुल मैं आपकी बात तामुल से सुनूंगा। ये मैं आपको पर्सनली भी बात कर लूंगा। देखिए, इमाम मुबीन यानी वो जो इमाम पाक हो, उनकी औलाद, यानी जो उनकी औलादें हैं उनसे हमारे, क्योंकि हम इमाम मूसा काजिम को गलत अच्छा समझते हैं। जब अच्छा, जब हम हम आपसे इमाम पूछते मूसा हैं भाई, काजिम बिन जाफर, वकुल मैं भाई कुल भाई शैइन भाई देखो, अहसैनाहु भाई फी देखो, इमाम मुबीन, इस आयत का तर्जुमा जरा सुनाओ जी, हमें, तर्जुमा क्या है? अच्छा, अभी वो वाली बात आपने इंटरप्ट कट कर दी, वो वाली बात आपको वो बात पूरी नहीं करनी आप सवाल का जवाब ही नहीं दे रहे ना। मैंने पूछा यार। आपका, देखो, उसका क्या नहीं नहीं नहीं, ताल्लुक है, रिश्ता क्या है उसका आप आगा खान के साथ? एक बात कंप्लीट की, अल्लाह यारी साहब, आप एक बात कंप्लीट तो कीजिए। आप क्यों चिड़ रहे हैं मेरे से? मैं ना तो सुन्नी हूँ ना मैं नाजबी हूँ, आप मेरे से क्यों चिड़ रहे हैं? तरीके से बात करें, एक बात पूरी करें, एक बात पूरी करें। मैं ये कह रहा अच्छी हूँ कि बात आपने बहुत आन बांधा ना कि यार देखें अलायर साहब, आप इतने इंटेलेक्चुअल बंदे हैं, आप इंजीनियर की तरह के नहीं है। अजीज तरीके से बात करें, मैं इस्माइली हूँ, मैं कुछ नाजबी थोड़ी हूँ, मैं तो अबू बकर उमर उस्मान को नहीं मानता, मैं तो अहले बैत को मानता हूँ। आप तरीके से मेरे से बात, मैं आपसे प्यार से बात कर रहा हूँ, देखे छोटा भाई अहले हूँ, बैत के मैं भी आपके डेफिनेशन में मदद में आ हमें, जाऊंगा। ओ भाई, हमारे और आपके अहले बैत के डेफिनेशन में बहुत फर्क है।
آپ جس کو اہل بیت مانتے ہیں نا، اچھا اہل بیت جس کو اہل بیت مانتے ہیں ان کے فیملی بھی ذرا دیکھ لینا، ان کی فیملی بھی ذرا دیکھ لینا، جن کا ریٹا ہیورڈ بغیر نکاح کے کرسچن کے ساتھ آپ کے امام سے الگ ہو کے رہتی تھی، ٹھیک ہے نا، آپ کہتے ہیں اس نے مسلمان ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، میں یہ کہتا ہوں نا میرے بھائی، دیکھو اس آپ سے جواب امام بھی نہیں دیتے نا کہ اس کا آغا خان سے کیا رشتہ ہے. میں جواب دے رہا ہوں، امام کی کریڈیبلٹی خراب کیسے ہو گئی میرے بھائی؟ امام تھوڑی نا، کوئی امام نے یہ کام تھوڑی سرزد کیا ہے، آپ میری بات نہیں سمجھ رہے بھائی. جب ہم موسیٰ کاظم بن جعفر کو کذاب بولتے ہیں جھوٹے کو، آپ میری بات سمجھیں یہاں پر ایک سیکنڈ. کذاب کس کو بولتے ہیں؟ کذاب بولتے ہیں جھوٹے کو. ہم جب امام موسیٰ کاظم بن جعفر جو بیٹا ہے امام جعفر کا، ان کو کذاب بولتے ہیں، تو یہ تو کوئی شے ہی نہیں. آپ میری بات سمجھیے نا. امام کاظم کے بیٹے نہیں ہو، امام کاظم علیہ السلام کے بیٹے نہیں بھائی. امام جعفر کے بیٹے موسیٰ کاظم، امام جعفر کے بیٹے موسیٰ کاظم. اچھا، چھوٹے بیٹے امام کے بیٹے ہیں. میں سمجھا جعفر کذاب کی بات کر رہا ہوں. جعفر صادق علیہ السلام کے بیٹے ہیں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. ہاں، جب ہم ان کو امام اسماعیل علیہ السلام کی وجہ سے کذاب بولتے ہیں کہ انہوں نے دعوی امامت جھوٹا کیا. اچھی بات، تو اس کا پتہ چلا کہ آپ ناصبی ہیں. پھر جب آپ ائمہ طاہرین علیہ السلام کو گالی دیتے ہیں، آپ طریقے سے جب آپ نے گالی دینا شروع کیا نا، پھر کہتے ہیں میں ناصبی نہیں ہوں. میں نے گالی دی، ابھی مجھے پتہ چلا، ابھی مجھے نہیں آپ سے بات ہی نہیں کرنی. نہیں آپ گالی، اب کہتے ہیں میں کذاب بولتا ہوں. بس ختم، آپ سے بات نہیں کرنی نا. آپ اتنے آپ بیوقوف ہیں، آپ پاگل ہیں، آپ احمق ہیں، آپ کیا ہیں؟ آپ ادھر آ کے ہمارے معصوم امام علیہ السلام، ہم نے صرف سوال کیا آپ کی امام کی مدر کے لیے. ریٹا ہیورڈ آپ دیکھ لیجئے، ریٹا ہیورڈ کا کون ہے، ٹھیک ہے نا. ہم نے صرف سوال کیا کیا رشتہ ہے اس کا آپ کے امام کے ساتھ. آپ نے اس کا جواب گول مگول کے دے دیا، ٹھیک ہے نا. اور اب کہتے ہیں کہ ہم آپ کے امام علیہ السلام کو کذاب بولتے ہیں نا. خدا لعنت کرے تجھ پر اور تیرے آغا خان پر. لعنتی ملعون تو، لعنتی ملعون تیرا آغا خان اور تیرے آغا خان کا باپ. سمجھ میں آ رہی نا، وہ جو آغا خان اول آغا خان دو میں سب لعنتی ملعون کذاب. جب تو نے امام کاظم علیہ السلام کے خلاف یہ بکواس کی نا، تو ہمیں پتہ تھا یہ جو بوہرے آتے ہیں، یہ تو کبھی اسماعیلیہ تو کبھی کربلا نجف زیارت کے لیے نہیں آتے، لیکن یہ بوہرے آتے ہیں. بہت سارے علماء کہتے تھے کہ یہ جو ہیں یہ جو ہیں گالی دیتے ہیں، امام رضا علیہ السلام کو گالی دیتے ہیں، امام کاظم علیہ السلام کو گالی دیتے ہیں، اور یہ تقیہ میں کربلا نجف میں کچھ نہیں بولتے. تو اب اس کا ثبوت پیش آ گیا نا کہ یہ لوگ ائمہ طاہرین علیہ السلام کو گالی دیتے ہیں. آپ اگر بات کرنا چاہتے ہیں تمیز سے بات کریں بھائی. یہ جو ہیں جو ریٹا ہیورڈ ہے آپ کا، انہوں نے ان کی میرج ہوئی ہے آغا خان، جو موجودہ آغا خان ہے، پرنس کریم آغا خان، اس کے والد علی آغا خان صاحب کے ساتھ ان کی میرج. ان کے والد جو ہیں علی آغا خان، ان کے ساتھ انہوں نے شادی کیا تھا، اور شادی کے بعد یعنی ان کی سوتیلی ماں ہے، کریم آغا خان کی سوتیلی ماں ہے. اور اللہ آپ کا بھلا کرے، شادی کے بعد یہ ان سے الگ ہو گئے، پھر ان کا طلاق ہو گیا تھا. اور پھر یہ ریٹا ہیورڈ جو ہے ان کا بوائے فرینڈ تھا، بوائے فرینڈ کے ساتھ رہتی تھی لندن میں ریٹا ہیورڈ. یہ ویکیپیڈیا میں یہی لکھا ہے اس کے متعلق. تو اس کے کئی تعلقات تھے، ٹھیک ہے نا، کئی مردوں سے تعلقات تھے. اور ان کی شادی کے متعلق بھی میں نے پڑھا تھا ایک جگہ، جو ان کی شادی ہوئی تھی تو اس میں اس زمانے میں یعنی موجودہ آغا خان جو ہے، جس کو یہ امام مبین کہتا ہے نا، اس کے باپ کی شادی میں اتنا شراب صرف ہوا تھا، اتنا شراب وہاں پہ صرف ہوا تھا کہ ریکارڈ دنیا میں سب پارٹیوں کا ریکارڈ توڑ دیا تھا. اتنا شراب اس زمانے میں. یہ بھی اگر آپ سرچ کریں یہ آ جائے گا وہ کہ یہ آغا خان جو ہے اس کے والد کی شادی میں، یہ امام مبین ہے نا، اس کی شادی میں اتنا شراب صرف ہوا تھا. وہ وہی کہتا ہوں، وہی نور ہے نا جو نسل اندر نسل چل رہا ہے نا. آغا خان کو اگر نور ملا ہے تو اپنے والد سے ملا ہے، پرنس علی آغا خان سے ملا ہے نا. پرنس علی آغا خان کی شادی میں وہ خود دیکھ لے کہ کتنا شراب اس زمانے میں پیرس میں کی شادی ہوئی تھی، اور اتنا شراب صرف ہوا تھا وہاں پہ جو بالکل پوری دنیا میں جتنے پارٹیز ہوئے ان میں شراب جو صرف ہوا ہے ان کے ریکارڈ کو توڑ دیا تھا اس زمانے میں. 1950s کی بات ہے یہ. جو نور ملا ہے نا امامت کا، ایسے شرابیوں سے ملا ہے اس کو.